बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज कुछ सोने ने हौसला दिया है और कुछ हौसला हुआ है, लेकिन दोपहर को यकीन कीजिए नमाज के बाद जब मैंने मार्केट को चेक किया तो मुझे डर लग गया कि सोने का रेट इतना नीचे जा सकता है। तकरीबन 2,04,000 और 3,000 पे था। मैं बहुत ज़्यादा हैरान भी हुआ और परेशान भी हुआ कि कितना लोगों को तकलीफ़ हुई होगी, कितना लोग परेशान हुए होंगे। और फिर आहिस्ता आहिस्ता रेट ने अंगड़ाई ली और बढ़ना शुरू किया, तो फिर थोड़ा सा मुझे लगा कि लोगों में हौसला ज़रूर आया होगा। दरअसल होता ये है कि जब रेट नीचे गिर रहा होता है तो वो गिरता ही चला जाता है। और आपको पता है कि डॉलर और ये दोनों जोड़ीदार हैं, डॉलर और सोना जोड़ीदार है। अगर डॉलर गिरेगा तो सोने का रेट भी ऑटोमेटिकली और नेचुरली नीचे की तरफ जाएगा। और डॉलर बहुत ही तेज़ी से इस हुकूमत या आप कहते हैं आर्मी चीफ की पॉलिसीज़ की वजह से नीचे गिरा है। सवाल ये पैदा होता है कि 70 साल से यही अदारे थे जो यही उनके काम थे, तो क्यों अब तक पाकिस्तानी कौम को जो है वो इस तरह के हालात का सामना करना पड़ा है हर दफ़ा ही। और इस दफ़ा तो कुछ हद ही हो गई, हद से ज़्यादा काम जो है वो ख़राब हो गया। क्या वजह है कि स्मगलिंग इन 70 सालों में होती रही? अगर इन 70 सालों में ना होती तो शायद आज आपका डॉलर 50 रुपये होता। देखें, हमारी एक वक्त थी करेंसी इंडिया से डबल थी, डबल वर्थ रखती थी, बड़ी ताकत रखती थी। आज हम इंडिया से कितना पीछे हैं ये आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं। तो किधर थे वो अदारे, कहाँ थे, किन्होंने ऐसा किया? उन सबको सज़ा भी होनी चाहिए कि सामने भी आना चाहिए कि किन लोगों की वजह से ये हालात हुए हैं। बड़ी बड़ी अफवाहें होती हैं लेकिन जुर्म साबित नहीं होते। तो बहरहाल अभी पाकिस्तानी कौम को क्या चाहिए कि उनकी मईशत एक स्ट्रॉन्ग मईशत हो जाए, उनके लिए ये परेशानियां ख़त्म हो जाएं। तो नए आने वालों को मैं खुश आमदीद कहूँगा। उम्मीद करता हूँ कि हम साथ रहेंगे। और पुराने वालों को तो मेरा ऐसा सलाम कि जो कि यानी कि ममनूनियत का सलाम, क्योंकि मेरे वीडियोस को वो देखते हैं, समझते हैं, अच्छे कमेंट्स भी करते हैं। और अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी दे और उनके जो इन्वेस्टमेंट्स हैं उसमें बरकत भी डाले। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आज ट्रेडिंग की, उसके बाद हम फिज़िकल गोल्ड की, और फिर हस्बे मामूल हम बताएंगे इम्पॉर्टेंट करेंसी रेट्स। नैस्डैक 15,361 पे चल रहा है और सुबह मैंने बात की थी कि ये 15,000 तकरीबन 350-400 तक जब ये ऊपर जाएगा तो तब हम इसको फिर सेलिंग में लेंगे। तो मेरा ख्याल है कि इसको 15,400 के करीब सेलिंग में ले लेना चाहिए, लेकिन SL लाजमी लगाना चाहिए, सेव लॉस लाजमी लगाना चाहिए। अब बात करते हैं ऑयल की। तो ऑयल मैंने आपको सुबह कहा था कि सुबह 86.44 पे चल रहा था और तकरीबन 86.95 पे कहा था कि इसको सेल में बैठेंगे, और अभी जो है वो 87.33 है। तो हमें सेल इसमें ले लेना चाहिए, लेकिन हमें SL लाजमी रखना है। SL के बग़ैर हम ट्रेडिंग नहीं कर सकते। हम गरीब लोग हैं, हमें नुकसान नहीं उठाना। तो SL खुदारा लगाया करें। मेरे एक दो दोस्त हैं, उन्होंने SL का तो इस्तेमाल तकरीबन छोड़ा हुआ है और अपना काफ़ी फंड जो है वो तबाह कर चुके हैं। तो बेहतर ये है कि हम SL लगाएं। उसके बाद अपने फेवरेट चीज़ पर आते हैं और वो है आपका गोल्ड। गोल्ड जा रहा है इस वक्त 1928 पर। सुबह 1926 पे था जब मैंने वीडियो पब्लिश की थी, और इसको मैंने आपको बताया था कि इसकी सपोर्ट 1914 होगी और इसका जो रेजिस्टेंस है 1934 या 40 तक भी जा सकता है। अगर ये H4 कैंडल्स इसकी जो है वो ओपन या क्लोज होती है 1914 से नीचे, तो हम इसे बाइंग में ही बैठेंगे, तो हम इसे सेलिंग में बैठेंगे। अदरवाइज़ हम इसे बाइंग में ही देखेंगे। तो हो सकता है कि कुछ लोगों ने इसे बाइंग में लिया हो, इंशाल्लाह उनको फ़ायदा ही होगा। थोड़ा सा अगर उन्होंने नीचे जाके लिया हुआ है तो
پھر بھی جو ہے وہ میں تو جب تک سپورٹ کے قریب نہ آئے تب تک میں وہ نہیں کرتا ہوں جو میں نے بتایا ہوا ہوتا ہے. میں نے بتایا کہ ہمیشہ سپورٹ کے نزدیک جا کر آپ نے بائنگ میں بیٹھنا ہے اور ریزسٹنس کے نزدیک جا کے آپ نے سیلنگ میں بیٹھنا ہے. بہرحال جنہوں نے کیا انہوں نے اپنی ان کی مرضی. اب ہم آتے ہیں گولڈ ریٹس کی طرف. تو 2,12,550 روپے میں بائنگ, 2,15,550 روپے میں سیلنگ. یہ پیس کا ریٹ ہے. اور 2,10,045 روپے میں بائنگ ہے روے کی, اور 2,12,545 پہ سیلنگ ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ صبح جو میں نے ریٹ دیکھا دوپہر کو نماز کے بعد 2,04,000 کے قریب, تو مجھے تو ایک دم ڈر لگ گیا. میں بڑا پریشان ہوا کہ لوگوں کا کیا حال ہوا ہوگا, لیکن اب کچھ سونے نے حوصلہ تو دے دیا ہے. اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. 1,50,000 یا 2 لاکھ سے نیچے جانا اس کے لیے ذرا تھوڑا سا مشکل ضرور ہے, اور اس مشکلات کو ہمیں جو ہے وہ کیش ہی کرانا ہے. ہمیں تو سونا جو ہے وہ آگے ڈالر کے ساتھ ہی رہے گا, اور ڈالر اتنا نیچے نہیں جا سکتا. آپ نے پیمنٹس بھی کرنی ہے, آپ کے ریمیٹنسز نہیں آ رہی ہیں. آپ کے پاس جو کہا گیا ہے کہ آپ کا جو آئے گا جو سرمایہ کاری ہوگی وہ دیکھیں ڈالرز میں ہوگی, تو ڈالرز میں مشینری وغیرہ یہ چیزیں بھی تو خریدی جائیں گی. تو بہرحال اتنا, اور اس کا آتے آتے آئے گا, ایسے ایک دم نہیں آئے گا کہ کل کہا اور آج آ گیا اور وہ لوگوں میں بڑھ گیا, ایسا نہیں ہوگا. تو اس لیے تھوڑا سا جو ہے وہ حوصلہ رکھیں اور پاکستان کے لیے دعا کریں, اور پاکستان کی ان جو حکمرانوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں یہ بات ڈالے کہ پاکستان کو یہ ترقی دیں. اب ہم آتے ہیں ان ریٹس کی طرف جو کہ امپورٹنٹ کرنسی ریٹس ہوتے ہیں, ان کی بات کرتے ہیں. ڈالر 302 روپے میں بائنگ, 305 روپے میں سیلنگ. یہ اوپن مارکیٹ کا ریٹ ہے. اور جو انٹر بینک ہے 302 روپے میں بائنگ, 302 روپے 95 پیسے میں سیلنگ. پاؤنڈ 379 روپے 50 پیسے میں بائنگ, 383 روپے 50 پیسے میں سیلنگ. یورو 323 روپے 80 پیسے میں بائنگ اور 327 روپے میں سیلنگ. آسٹریلین ڈالر 198 روپے میں بائنگ, 200 روپے میں سیلنگ. کینیڈین ڈالر 228 روپے میں 228 روپے 80 پیسے میں بائنگ, 230 روپے میں سیلنگ. درہم 85 روپے 50 پیسے میں بائنگ اور 86 روپے 30 پیسے میں سیلنگ. ریال 80 روپے 70 پیسے میں بائنگ اور 81 روپے 50 پیسے میں سیلنگ. قطری ریال 83 روپے 54 پیسے میں بائنگ اور 84 روپے 24 پیسے میں سیلنگ. عمانی ریال 798 روپے 42 پیسے میں بائنگ, 806 روپے 42 پیسے میں سیلنگ. بحرین دینار 816 روپے 30 پیسے میں بائنگ, 824 روپے 30 پیسے میں سیلنگ. چائنا ین 41 روپے 79 پیسے میں بائنگ اور 42 روپے 19 پیسے میں سیلنگ. کویتی دینار 995 روپے 5 پیسے میں بائنگ اور 1004 روپے میں سیلنگ. ملیشین رنگٹ 65 روپے 72 پیسے میں بائنگ اور 66 روپے 32 پیسے میں سیلنگ. یہ تھے آج کے ریٹس. امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آتی ہوگی. اسے لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.